हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। ये मेरी जर्नी का पार्ट 4 है। मैंने सोचा था कि ये लास्ट पार्ट होगा, लेकिन जैसे ही मैं इसे बनाने बैठी तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो गया और मुझे इसके 2 पार्ट करने पड़े फिर से। लेकिन आप वीडियो पूरा ज़रूर देखिए और इस बात 4th पार्ट के बाद मैं 5th पार्ट भी दूसरे दिन ज़रूर अपलोड कर दूँगी। आप उसे भी पूरा देखिए। ये सब मैं इसीलिए बता रही हूँ, इसीलिए शेयर कर रही हूँ कि शायद इससे किसी को थोड़ी बहुत मदद मिल जाए। क्योंकि जब आदमी परेशान होता है, जब मैं परेशान थी और मैंने बहुत सर्च किया, लेकिन मुझे कहीं भी इसका कोई भी लिंक या इसके बारे में कोई भी और ज़्यादा मालूमात नहीं हो पाई। इसीलिए मैं चाहती हूँ कि इससे शायद किसी को थोड़ी बहुत इंस्पिरेशन मिले, या फिर थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन मिल जाए, या फिर थोड़ी सी तसल्ली मिल जाए। और शायद कहीं ना कहीं मेरा मन भी हल्का हो गया है ये सब चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करके। इसलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। और 3rd पार्ट को मैंने एंड किया था कि डॉक्टर ने मुझसे कहा कि मुझे अपने एक बेबी को बचाना है, तो मुझे अपने दूसरे बेबी का सेक्रीफाइस करना होगा, क्योंकि उसका ब्लड रिवर्स आ रहा है। और उस वक़्त मैं अपने मदर के साथ थी और मेरे लिए ये फ़ैसला करना, ये सुनना भी गवारा नहीं था कि मैं अपने ही एक बच्चे को बचाने के लिए दूसरे बच्चे को खो दूँ, उसका सेक्रीफाइस कर दूँ। मैं ये नहीं सुनना चाहती थी। और उस वक़्त मुझे इतना शॉक लगा था कि मुझे पता नहीं कि मुझे अब क्या करना है आगे, मुझे ये भी समझ नहीं आ रहा था। और वहीं पर सामने मार्ट था, डी मार्ट। मैं वहाँ पर चली गई और 4-5 घंटे मैंने बिला वजह की शॉपिंग की। मैंने ख़ुद को इतना थका लिया था। और जब मैं घर रिटर्न आई, मैं थक चुकी थी। मैंने खाना खाया और मैं लेट गई बस। और मेरे दिमाग में बस यही डॉक्टर की बातें चल रही थी, मैं उसी को सोच रही थी। और मैंने सोचा कि मैं कुछ भी डिसाइड करने से पहले एक बार सेकेंड ओपिनियन या 3rd ओपिनियन ले लेती हूँ। शायद कोई तरीक़ा होगा जिससे मेरे दोनों बच्चे बच जाएं। शायद कोई चमत्कार हो जाए, कोई मिरेकल हो जाए। मैं बस यही सोच रही थी। जितनी दुआएं मैं कर सकती थी, जितनी मन्नतें मैं मांग सकती थी, मैंने सब कुछ किया। और उस वक़्त मेरी फैमिली मेरे साथ थी, मेरे सपोर्ट कर रही थी, मुझे हर तरीक़े से सपोर्ट कर रही थी उन्होंने। उस वक़्त जो मेरी मेंटल हालत थी, मेरी दिमागी हालत थी, वो शायद मैं बयान नहीं कर पाती आप लोगों को, क्योंकि मुझे बहुत बड़ा शॉक लगा था कि एक के लिए दूसरे को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। अब आप सोच रहे होंगे कि एक बच्चे का सेक्रीफाइस कैसे कर सकते हैं। तो ये लेज़र ट्रीटमेंट होता है, जिसके ज़रिए लेज़र के ज़रिए एक बच्चे को सिकुड़ा दिया जाता है। जिस बच्चे का खून ब्लड रिवर्स आ रहा है, उस बच्चे को ख़त्म कर दिया जाता है ताकि दूसरा बेबी सेफ़ रहे। वरना जब इसकी नेचुरल डेथ होती है, ये बच्चा नेचुरल तरीके से मर जाता है, तब इसका खून जो है वो सडनली दूसरे बच्चे के पास चला जाता है। और सडन ब्लड आने की वजह से दूसरे बच्चे के माइंड पर अफेक्ट पड़ सकता है, या फिर उसके किसी बॉडी पार्ट पर अफेक्ट पड़ सकता है, जिसकी वजह से उसकी भी सडन डेथ हो सकती है, या फिर वो एक अबनॉर्मल चाइल्ड हो सकता है। इसीलिए उन्होंने मुझसे ऐसा कहा। और ये सब कुछ सुनने के बाद लोग मुझे यही एडवाइस कर रहे थे कि आप अबॉर्ट करवा ले दोनों बच्चे। लेकिन मेरे लिए ऐसा सोचना भी गलत था और बहुत घबराहट होती थी मुझे ये सोचकर भी। और उस वक़्त मेरी फैमिली मेरे साथ थी, मेरे पेरेंट्स, मेरे भाई बहन, उन्होंने मुझे जितना सपोर्ट किया, जितना प्यार किया, वो मैं बता नहीं सकती। मुझे उस वक़्त उनकी कितनी ज़रूरत थी और वो मेरे साथ थे। और ऐसे वक्त पर इंसान को हर किसी की सपोर्ट की, सहारे की ज़रूरत होती है, ख़ास तौर पर उसके पार्टनर की। अगर वो उस वक्त उसके साथ ना हो तो दिल में जो कमी कसक रह जाती है, वो उसे हमेशा हमेशा याद आती है। और मेरे भी दिल में शायद ये बात हमेशा रहेगी कि मैं उस वक्त अकेली थी। ये सब कुछ मैंने अकेले ही झेला है। सॉरी, मैं कहीं और चली गई थी। मैंने सेकेंड ओपिनियन लिया और मुझे डॉक्टर ने वही एडवाइस दी कि आप ये ट्रीटमेंट कंटिन्यू करें, जो मुझे लेज़र ट्रीटमेंट के लिए कहा गया था। और फिर मैं वो लेज़र ट्रीटमेंट लेने के लिए
گئی کہ میں ڈاکٹر سے پہلے بات کر لوں گی، شاید کچھ ہو سکتا ہے، وہ مجھے کوئی اور راستہ بتا دے کہ میرا بچہ کیسے بچ سکتا ہے۔ جانے کے بعد بھی مجھے یہی امید تھی کہ شاید یہ بچ جائے، اور میں ڈاکٹر سے ملی، ان سے سب کچھ میں نے بولا، تو انہوں نے کہا کہ کوئی بھی ٹریٹمنٹ ہم ابھی آپ کو اسٹارٹ نہیں کریں گے، سب سے پہلے ہم چیک کریں گے بیبی کو کہ اس کی کنڈیشن کیا ہے۔ اور جیسے ہی انہوں نے اسکیننگ شروع کی، میرا دل اتنی زور سے دھڑکنے لگا، اور میں بس چاہتی تھی کہ میرا بیبی سیف ہو۔ لیکن جیسے ہی انہوں نے اسکیننگ اسٹارٹ کی اور مجھ سے کہا کہ سوری یہ تو جا چکا ہے، اس وقت بس میری آنکھوں سے آنسو جا رہے تھے، اور مجھے اتنا بڑا شوق لگا تھا کہ میں خود کو سنبھال نہیں پا رہی تھی۔ اور یہ سب کچھ ہونے کے بعد ڈاکٹر نے مجھ سے کہا کہ آپ کو اب اپنا دوسرا بیبی رکھنا ٹھیک نہیں ہے، آپ کو اس کو بھی ابورٹ کروا دینا چاہیے، کیونکہ جب بیبی سڈنلی ڈیتھ ہوتا ہے تو اس کا بلڈ جو ہے وہ فرسٹ بیبی کے پاس چلا جاتا ہے، کیونکہ دونوں کے کارڈ ایک ہے۔ اگر کارڈ الگ ہوتی تو پرابلم نہیں تھی، لیکن کارڈ ایک ہے، اس کی وجہ سے دوسرے بیبی کو پرابلم ہو سکتی ہے، 90% چانسز ہے کہ اس کی برین پر افیکٹ ہو، اور ایسے بیبی کو دنیا میں لانا اچھا نہیں ہے۔ یہ سب کچھ سننے کے بعد میں بس روتی ہوئی گھر آئی۔ میں رو نہیں رہی تھی، بس میری آنکھوں سے آنسو جا رہے تھے، اور میں کچھ کہہ نہیں رہی تھی، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، بس میری آنکھوں سے آنسو جا رہے تھے۔ اور پھر میں نے اپنی ڈاکٹر کو کال کیا، اور دوسرے دن میں ان سے ملنے چلی گئی، اور میں نے ان کو کہا کہ میں یہ بچہ بھی نہیں کھونا چاہتی ابھی۔ تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ دیکھو 90% چانسز ہے، لیکن کہیں نہ کہیں 10% چانسز ضرور ہے کہ یہ نارمل ہو، اس پر کوئی افیکٹ نہ ہوا ہو۔ اور میں نے ان سے بہت ریکویسٹ کی کہ یہ 10% کا چانس جو ہے میں وہ لینا چاہتی ہوں، کیونکہ میری مدر ہمیشہ کہتی ہے کہ جس کو دنیا میں آنا ہوتا ہے وہ کسی بھی طرح سے آ کر ہی رہتا ہے۔ اور ڈاکٹر نے سب سے پہلے میری کچھ بلڈ ٹیسٹ کروائے، یہ دیکھنے کے لیے کہ کہیں کوئی پوائزن تو نہیں پھیل رہا ہے میرے باڈی میں، یا پھر کچھ اور پرابلم تو نہیں ہوئی ہے۔ اور رب کا شکر ہے کہ رپورٹس نارمل تھی، اور میرا دوسرا بیبی بھی الحمدللہ اوپر سے تو ہیلدی ہی تھا۔ اور پھر انہوں نے مجھ سے کہا کہ ہم 7th منتھ میں اس کا MRI کروائیں گے، تبھی پتہ چلے گا کہ اسے کچھ افیکٹ ہوا ہے یا نہیں، کیونکہ اوپر سے دیکھنے میں بعض مرتبہ بیبی ٹھیک لگتا ہے لیکن اندر پرابلم ہو سکتی ہے۔ تو آپ بس دعا کریے کہ سب کچھ ٹھیک ہو۔ سوری ویڈیو تھوڑی سی لمبی ہو گئی ہے، لیکن اسے پورا ضرور سنیے گا، اور میں 5th پارٹ جلدی ہی ڈال رہی ہوں، تو 5th پارٹ بھی ضرور دیکھیے گا آپ لوگ۔ اور تھینکس آپ لوگوں کے ساتھ کے لیے، آپ کے سپورٹ کے لیے۔ اور اگر آپ لوگوں نے میرے چینل کو اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ 70% لوگ صرف دیکھتے ہیں، سبسکرائب نہیں کرتے ہیں، تو پلیز سبسکرائب ضرور کریے گا، لائک اور شیئر بھی ضرور کریے گا، کمنٹ کا ضرور کریے، مجھے آپ کے کمنٹ کا انتظار رہتا ہے، آپ کے کمنٹ کو پڑھنا مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔